बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मिस्र का एक साहिल था और जो ही अब्दुल्ला बिन मोहम्मद ने वहाँ एक पुराने फटे हुए ख़ैमे के अंदर झांका तो उनकी पूरी रूह दहल के रह गई। अंदर एक माजूर और नाबीना शख्स था जो ऊँधा लेटा हुआ था और वो धीरे धीरे बुड़बुड़ा रहा था। उन्होंने उसकी बात सुनी और वो अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा था। वो कह रहा था कि ए मालिक, तेरा शुक्र है कि तूने मुझको हज़ारों लोगों पे फजीलत दी और हज़ारों से बेहतर बनाया। जो ही उसने ये बात मुकम्मल की तो अब्दुल्ला बिन मोहम्मद उसके करीब बढ़े और कहने लगे कि ए नेक रूह, मुझे ये बता कि ना तू देख सकता है, ना तू हिल सकता है और तू उस पर अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा है। तो उसने कहा कि मेरे कुछ अज़ा काम नहीं कर रहे, पर बाकी मैं बोल सकता हूँ, ज़ुबान हिला सकता हूँ, खा सकता हूँ, अल्लाह की नेमतें उनका इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो उसने कहा तुम्हें कोई परेशानी नहीं है? इसने कहा हाँ, पिछले 3 दिन से मैं खाना नहीं खा पाया, क्योंकि जो मेरा बेटा मुझे खाना खिलाता था वो नहीं आया। तो अगर तुम मेहरबानी करो तो उस बच्चे को मुझे ढूंढ दो, मैं तो चूँकि बाहर खैमे के नहीं जा सकता। तो अब्दुल्ला बिन मोहम्मद वहाँ से निकले और ढूंढते ढूंढते काफ़ी दूर जाके देखा कि उस बच्चे की एक लाश पड़ी हुई है जिसे दरिंदों ने चबा डाला हुआ है। एक तो वो माजूर आदमी, उसकी वो शख्सियत और उसकी महरूमी, और साथ जो वाहिद उसका सहारा था ये बच्चा। अब वो वापस जब आ रहे थे तो उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि मैं अपने इस बुज़ुर्ग को, इस माजूर आदमी को इतनी बुरी ख़बर से कैसे आगाह करूं। तो वापस आकर उन्होंने कहा कि जो अल्लाह के फ़ैसले हैं वो इंसान नहीं जानता। तुम्हारे बेटे के बारे में भी जो फ़ैसला है वो थोड़ा दुख देने वाला है। मैंने उसको मरा हुआ देखा और मैंने उसकी लाश देखी, मैं उसको उठा के नहीं लाया, वो वहीं रास्ते में है। तो बुज़ुर्ग की आंखों में टप टप आंसू आए और उन्होंने कहा, ए अल्लाह, मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ कि तूने मेरे बेटे को नाफरमानी की हालत में वापस नहीं बुलाया। वो फरमाबरदार बेटा था और ज़िंदगी में अच्छे काम उसने किए। ये कहने के बाद उन्होंने एक चीख उनकी निकली, उन्होंने कलमा पढ़ा और जान जाने आफरीन को सुपुर्द कर दी। अब्दुल्ला बिन मोहम्मद कहते हैं कि मेरे उस पूरे वाक़े के चूँकि सब कुछ देख रहा था तो मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं अपने आप को किन अल्फाज में तसल्ली दूं। तो ख़ुद वो भी रोने लगे। जब खैमे में से बाहर निकले, कुछ लोग जमा हुए तो लोगों ने अंदर आके उस बुज़ुर्ग को देखा तो उसमें से कुछ लोगों ने कहा कि हम इस बुज़ुर्ग की ज़ात की, शख्सियत की कसम देते हैं कि सारी उम्र इसकी आंखों ने किसी नामहरम को नहीं देखा, नंबर 1। दूसरा, सारी उम्र इसने रब का सिर्फ शुक्र अदा किया। नंबर 3, जितना इसको इल्म था उसने उस इल्म के मुताबिक ज़िंदगी बसर की। तो अब्दुल्ला ने पूछा, तुम इनको कैसे जानते हो? तो उन्होंने कहा कि ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे आशिक थे। हज़रत अगले रोज़ अब्दुल्ला बिन मोहम्मद ने उसी बुज़ुर्ग को ख्वाब में देखा, जन्नत में बहुत खूबसूरत लिबास पहन के फिर रहे थे। तो पूछा कि आप वही माजूर शख्स हैं? तो उन्होंने कहा हाँ, मैं वही हूँ। कहा कैसा आपको लगा? कहा जन्नत है। फिर उन्होंने वो आयत पढ़ी जिसका मतलब था कि वो लोग जो सब्र करते हैं और अल्लाह उनके सब्र की वजह से उनको जन्नत से नवाज देता है और उनसे राज़ी हो जाता है। कहा मैं यहाँ हूँ और अल्लाह की नेमतें मुझ पे पहम बरस रही हैं। ख़ातिन हज़रात, मुझे ये बात इसलिए याद आई कि अभी 1-2 रोज़ पहले हमारे एक दोस्त फौत हुए। उनके जनाजे पे बहुत सारे लोग थे। कुछ इस आलम में थे कि जो ख़ुद भी माजूर थे और उनसे चला नहीं जा रहा था। एक आध से मैंने उनकी हाल पूछा तो उन्होंने कहा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, जो गुज़र रही है अच्छी गुज़र रही है। यानी आप दिक्कत में हों, तंगी में हों और फिर भी आपके मुंह से लफ्ज़ शुक्र का निकले तो ये आपके कानों को सुन के भी बहुत अच्छा लगता है। कहा जाता है कि मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती शफ़ी साहब की साहबजादी के दांत में दर्द हुआ तो वो डॉक्टर के पास गई और जाके उन्होंने अपने दांत निकलवाया। ज़ाहिर है बहुत पेनफुल ये मरला होता है, दांत का दर्द हो, कान का दर्द हो, ये बहुत दुख देता है, तकलीफ़ देता है, नींद नहीं आती, इंसान चैन से बैठ नहीं सकता। तो वापसी पे उन्होंने अपने वालिद से कहा कि अब्बा ये दांत भी अजीब हैं, जब निकलते हैं बचपन में तो भी तकलीफ़ देते हैं और जब बड़ी उम्र में निकाले जाते हैं फिर भी तकलीफ़ देते हैं। तो मुफ्ती साहब ने अपनी साहबजादी की आंखों में देखा और कहा, बेटा ये सारी उम्र जिन दांतों से तुम खाती रही हो, चबाती रही हो, तुमने मज़े लिए हैं, तुम्हें सारी उम्र भूल गई और सिर्फ वो 2 वाक़े याद रहे कि जब वो दांत निकले थे उन्होंने तकलीफ़ दी थी और जब जाते हुए तकलीफ़ दी।
اچھا، بڑے لوگوں کی یہ خوبی ہوتی ہے کہ وہ چیزوں کو، چاہے وہ چھوٹی سی چیز ہو، اس میں سے سکھاتے ہیں اور آپ کو وہ بڑا علم عطا کرتے ہیں کہ جس کے بعد آپ زندگی میں چھوٹے لوگوں میں سے ہونے سے بچ جاتے ہیں۔ مجھے چونکہ صبح و شام ایسے لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے، خواتین سے، حضرات سے، نوجوانوں سے، بچوں سے، جو ملک میں اور ملک سے باہر، اتنی ساری نعمتوں کے بیچ میں اگر کوئی ایک آدھ نعمت کم ہو تو اس کے حصول کے لیے بندہ دعا کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، لیکن اپنی زبان کو ناشکری کے پانی سے آلودہ نہ کرے۔ یعنی مجھے لگتا ہے کہ شاید ملک میں اور ملک سے باہر یہ جو خواتین حضرات رابطہ کرتے ہیں، عام طور پہ جب وہ بات کا آغاز کرتے ہیں تو بھی دکھ سے بھری ہوتی ہے۔ ان کے پاس اچھے گھر ہوتے ہیں، اچھی گاڑیاں ہوتی ہیں، کبھی کبھی میاں ناراض ہوتا ہے، کبھی بچوں نے تنگ کیا ہوتا ہے۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس نے ایک روز کہا کہ میں خلیفہ بننے خوشی میں اب جشن مناؤں گا، خوشی مناؤں گا اور کوئی مجھے تنگ نہ کرے۔ تو وہ اپنی اہلیہ کے ساتھ کمرے میں بند ہو گیا اور اس نے انگور اپنی اہلیہ کے منہ میں ڈالنے کے لیے یوں کر کے پھینکا۔ وہ جب انگور اس کے منہ میں گیا تو جاتے ہی اس کی سانس کی نالی میں پھنس گیا۔ اسے خوراک کی نالی میں جانا چاہیے تھا لیکن سانس کی نالی میں پھنس گیا، اور اس کی محبوب وہ بیوی جس کے ساتھ اس وقت وہ اپنی زندگی کے سب سے خوشگوار لمحات گزارنے والا تھا، اس کے ہاتھوں میں دیکھتے ہی دیکھتے تڑپ تڑپ کے دم دے گئی۔ اور تاریخ یہ بتاتی ہے کہ یزید بن عبد المالک کو بھی اپنی بیوی کے مرنے کے بعد صرف 2 ہفتے جینے کا موقع ملا۔ آپ سوچئے کہ زندگی اتنی انسرٹن ہے، بادشاہ کی ہو، غریب کی ہو، مزدور کی ہو، کسی یہ جو بڑے سرمایہ دار کی ہو یا کہ عام کسان کی ہو، اس میں اتنی انسرٹنٹی ہوتی ہے، جب اس کے ختم ہونے کا بھی نہیں پتہ تو انسان واپسی پہ اپنے ساتھ جو لے کے جائے سرمایہ، وہ ناشکری کا تو بہرحال نہیں ہونا چاہیے۔ آپ نے کبھی اگر نوٹ کیا ہو، آپ کی زندگی میں، آپ کے جسم میں، آپ کے چہرے میں اتنی نعمتیں ہیں جس پہ انسان شکر کرتا رہے، جنہوں سے چاہے نہ راضی ہو۔ کئی چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیں دکھ دینے والی ہوتی ہیں۔ آپ سوچیں یہ آنکھ کا یہ جو پلک ہے، جھپکتے ہیں، یہ ہم نے کبھی اس کے بارے میں نوٹ ہی نہیں کیا۔ مجھے ایک ایسا فرد دیکھنے کا اتفاق ہوا کہ ایک حادثے میں اس کا یہ جو تھا حصہ یہ کٹ گیا، اور جب کٹ گیا تو اگر نہ کٹتا تو بھی شاید ڈاکٹر اس کا علاج کر لیتے، اس کو ٹانکا لگا دیتے، اس کے اندر کچھ سونا وونا ڈال کے اس کا جو اپر بند ہونا اور کھلنا کو آن کر دیتے، لیکن اس کا تو یہ ہوا کہ وہ جو کٹ گیا تو یہ آئی بال آلموسٹ ننگا ہو گیا۔ اب اس کے بعد یہ ہوتا تھا کہ اسے نظر آتا تھا لیکن کچھ دیر کے بعد نظر آنا بند ہو جاتا تھا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ فضا میں سے جو دھول ہے، جو ڈسٹ ہے، وہ اس پہ پڑتی ہے تو تم ہر 2 گھنٹے بعد اس کو دھویا کرو۔ خواتین حضرات، اس نے اس کو دھونا شروع کیا اور کچھ دنوں کے بعد اس کی آنکھ میں زخم بن گئے اور وہاں جلن ہونے لگی۔ یعنی جس نعمت کا سالوں برسوں کبھی کوئی قیمت کبھی اندازہ ہی نہیں تھا کہ یہ بے قیمت چیز کیسے زندگی کو آسودہ کرتی ہے، کیسے شاندار بناتی ہے اور کیسے سہولت سے ہم سانس لیتے رہتے ہیں اور زندہ رہتے ہیں، پر وہ چھن جائے تو کتنی دقت ہوتی ہے۔ آپ اپنی زندگی کے چھوٹے چھوٹے غموں کو، دکھوں کو ایک کاغذ پہ لکھ لیجئے اور دیکھیے کہ اس کے مقابلے پہ جو نعمتیں ہیں وہ کتنی زیادہ ہیں۔ کیا شکر گزاری بنتی ہے یا ناشکری بنتی ہے؟ شکر گزاری کی صورت میں آپ کی زندگی آسان بھی ہوگی، آسودہ بھی ہوگی، اور وہ جو دکھ ہیں وہ چھوٹے ہو جائیں گے۔ ناشکری کی صورت میں یہ دکھ اتنے بڑے ہو جائیں گے جیسے بیلون بڑا ہو جاتا ہے، اور شکر کی ساری چیزیں چھپ جائیں گی۔ میرا رب مجھے اور آپ کو شکر گزاری سے بھری زندگی عطا کرے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔